औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्लि साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ सवार नफ्स कैसा होना चाहिए से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख्यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। शरह सदर क्या है? शरह सदर के खुल जाने की क्या इलामत है? ईमान के कितने सतून हैं? जिसने हिकमत को पहचान लिया तो उसने किस बात को पहचान लिया? अदल की कितनी शाखें हैं? जिहाद नफ्स की कितनी सूरतें हैं? दुनिया की मिसाल सांप की सी क्यों है? सूरह अनाम की आयत 125 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बस अल्लाह जिसकी हदायत करना चाहता है उसके सीने को इस्लाम के लिए खोल देता है, और जिसे गुमराही में छोड़ देना चाहता है तो उसके सीनों को ऐसा तंग और घुटन वाला बना देता है गोया कि वो आसमान की तरफ बुलंद हो रहा हो। इसी तरह अल्लाह ईमान न लाने वालों पर रिजस को मुसल्लत कर देता है। तफसीर मजमुल बयान में है कि जब ये आयत नाजिल हुई तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शरह सदर के बारे में सवाल हुआ तो हुजूर अकरम ने फरमाया कि वो ऐसा नूर है कि अल्लाह जिसे मोमिन के दिल में डाल देता है तो उसकी वजह से सीना कुशादा और वसी हो जाता है। लोगों ने दरियाफ्त किया कि क्या कोई इलामत है कि जिससे मालूम हो कि फ़लाँ बंदे की शरह सदर खुली हुई है? तो रसूल पाक ने फरमाया कि बेशक हमेशा बाकी रहने वाले घर की जानिब रुजू करना, गुरूर और तकब्बुर से अलहदगी और मौत के नाजिल होने से कबल मौत के लिए तैयार रहना, और जिसे गुमराही में छोड़ देना चाहता है तो उसके सीने को तंग और दुश्वार बना देता है, यानी इसका दिल कबूल हक से उचाट हो जाता है और इसमें ईमान दाखिल नहीं होता। इस हदीस से ये साबित हुआ कि सबसे पहले अल्लाह की चाहत है, और इसके बाद जब अल्लाह किसी के नफ्स के हिजाबात कसीफ को उतरते हुए देखता है, यानी जो बंदा परहेजगारी से अपने नफ्स में तहारत पैदा करता है, तो फिर अल्लाह इस पाकीज़गी और नूरानियत वाले कल्ब को खोलने की चाहत फरमाता है, यानी शरह सदर के खुलने से कबल नूर बंदे के कल्ब में दाखिल हो जाता है। इस नूर की बुनियादी तौर पर 3 इलामतें बयान की गई हैं, जिसमें अव्वल हमेशा बाकी रहने वाले घर की तरफ रुजू करना, जो कि मौत की तैयारी के बगैर नामुमकिन है, यानी सवार नफ्स की अताअत के बगैर बंदे की शरह सदर नहीं खुल सकती। ईमान के 4 सतून। जनाब अमीर कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ईमान के 4 सतून हैं, सब्र, यकीन, अदल और जिहाद। फिर आपने सब्र की 4 शाखें बताईं, शौक, इश्तियाक, ज़ुहद और तरक्कुब। और फिर फरमाया कि जिसने जन्नत का इश्तियाक रखा उसने ख्वाहिशात से जान छुड़ाई, और जो दोज़ख से डरा वो महरमात से बचा, और जिसने दुनिया से ताल्लुक़ तोड़ा उसने मुसीबतों को हकीर जाना, और जिसने मौत पर निगाह रखी उसने नेकियों पर सबकत कर दी। फिर इमाम फरमाते हैं यकीन की भी 4 शाखें हैं, अपनी ज़ीरकी को जगाए रखना, हिकमत इलाहिया पर गौर व फिक्र करना, मुकामात इबरत की शनाख्त और सुन्नत उम्मत साबिका को नज़र में रखना, यानी इनके किस्सों से हदायत पाना। इमाम फरमाते हैं कि जिसने हिकमत को पहचान लिया उसने इबरत को पहचान लिया, और जिसने इबरत को पहचान लिया वो अंबियाए कराम की सुन्नत को पहचान गया, और जिसने सुन्नत को पहचान लिया वो गोया अव्वलीन के साथ हो गया और उसकी राह की तरफ हदायत पाई जो सबसे ज़्यादा मजबूत है, और निजात पाने वालों के मुतल्लिक इस अमर पर निगाह रखी कि जिसकी वजह से उन्हें निजात मिली, और हलाक करने वालों को जिस वजह से हलाकत हुई उस वजह हलाकत पर भी निगाह रखी। अल्लाह ने जिसको भी हलाक किया उसकी मासियत की वजह से किया, और जिसको भी निजात दी उसको अताअत वलीउल अमर की वजह से दी। इमाम फरमाते हैं कि अदल की 4 शाखें हैं, गहरी समझ, इल्म की रसूख और दानाई, हुक्म में शगुफ्ता फूल
اور حلم میں تروتازہ باغ ہونا۔ جو ایسی سمجھ رکھتا ہوگا وہ علم کی تفسیر بیان کر پائے گا، جو صاحب علم ہوگا وہ حکم کی راہوں کو پہچان لے گا۔ اس نے کسی امر میں تفریق نہ کی، وہ لوگوں میں پسندیدہ ہو کر رہا۔ پھر امام فرماتے ہیں کہ جہاد نفس کی 4 صورتیں ہیں: امر بالمعروف، نہی عن المنکر، ہر مقام پر صدق بولنا، فاسقین سے دور رہنا۔ پس جس نے امر نیک کی ہدایت کی اس نے مومن کی کمر کو مضبوط کیا، جس نے برائیوں سے روکا اس نے منافق کی ناک رگڑ دی اور اس کے مکر سے امان میں رہا، اور جس نے ہر جگہ سچ بولا اس نے وہ حق ادا کیا جو اس پر تھا، اور جس نے فاسقین کو دشمن رکھا وہ گویا خوشنودی اللہ کے لیے ان پر غضبناک ہوا، اور جو خدا کے لیے غضبناک ہوا خدا اس کے دشمن پر غضبناک ہوگا۔ بس یہ ایمان ہے اور اس کے ستون اور شاخیں ہیں۔ فی ذم دنیا، اس دنیا سے ڈرو اور بچو جو مکار اور دھوکے باز ہے۔ اپنے چاہنے والوں کے لیے یہ اپنے آپ کو سجاتی ہے اور انہیں اپنے دھوکوں سے فتنوں میں مبتلا کرتی ہے، اپنی امیدوں سے دھوکہ دیتی ہے اور اپنی طرف مائل ہونے والوں کو شوق دلاتی اور دلہن کی طرح ایک حالت سے دوسری حالت میں جلوہ دکھاتی ہے۔ لوگوں کی آنکھیں اس کا نظارہ کر رہی ہیں اور نفوس اس کے شیفتہ ہیں اور قلوب اس کے شائق ہیں۔ یہ اپنے تمام شوہروں چاہنے والوں کی قاتلہ ہے۔ بس کوئی باقی ایسا نہیں جو ماضی پر اعتبار کرے، اور کوئی آخری شخص ایسا نہیں ہے جو شخص اول پر اس کے برے اثرات کا احساس کر سکے۔ کوئی متمسک رہنے والا تجربوں سے دنیا میں فائدہ نہیں حاصل کر سکتا۔ قلوب نے اس کی محبت کے علاوہ ہر چیز سے انکار کیا اور نفوس نے اس کے ساتھ سوائے بخل کے انکار کیا۔ اس کے طالب 2 قسم کے ہیں، ایک وہ جس کو کامیابی نصیب ہوئی اور وہ اس میں الجھ کر رہ گیا اور اس میں سفر آخرت کے لیے زیادہ راہ فراہم کرنا بھول گیا، حتیٰ کہ دنیا میں اس کی رہائش کا وقت کم رہ گیا اور اس کے ہاتھ خالی رہ گئے اور اسے اس کے قدم میں لغزش آ گئی اور وہ خوشخبری آ گئی جو اس کی موت کے ساتھ تھی۔ بس اس کی پشیمانی بڑھ گئی اور اس کی حسرت میں اضافہ ہو گیا اور مصیبت بڑھ گئی اور اس کی موت کی سکرات نے اطراف سے گھیر لیا، اور جو کچھ اس پر نازل ہوا وہ اس کا اظہار نہ کر سکا اور بالآخر تفکر و تردد میں پڑ گیا قبل اس کے کہ اپنی حاجت حاصل کر سکا۔ بس حالت غفلت میں رنج علم کے ساتھ دنیا کو چھوڑ دیا اور جو چیز اس سے طلب کر رہا تھا حاصل نہ کر سکا، اور دنیا میں اس کو جس چیز کی امید تھی اس میں کامیاب نہ ہو سکا، اور دنیا کی ہر چیز کو چھوڑتے ہوئے بغیر زاد راہ کے اور بغیر بستر کے دنیا سے چل بسا۔ بس دنیا سے بچتے رہو، اس کی مثال اس سانپ کی سی ہے جو چھونے میں نرم ہے مگر اس کا زہر قاتل ہے۔ بس دور رہو اس کی ہر چیز سے جو تم کو تعجب میں ڈالے، اس کی جو چیز تمہارا ساتھ دینے والی ہے بہت کم ہے۔ اس کے رنج و غم کے بار کو اپنے سر سے اتار دو کیونکہ تیزی سے اس کو زوال آنے والا ہے۔ وہ ان اسرار کو پوشیدہ رکھتی ہے جو اس میں ہیں، ان چیزوں سے بچو جو اس میں ہیں۔